बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे आर्टिकल 47 के हवाले से। और आर्टिकल जो 47 है, हमने आर्टिकल 45 और 46 पर भी बात करनी है। जो लास्ट हमने किया था वो आर्टिकल 44 तक किया था। आज हम 45 और 46 को देख लेते हैं, फिर 47 बहुत अहम है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। 45 कहता है प्रेसिडेंट्स पावर टू ग्रांट पार्डन एटसेट्रा। पार्डन कहते हैं आम मुआफ़ी, कि जो सदर पाकिस्तान है उनके पास अख्तियार है कि वो किसी को, आपने देखा होगा जिनको सुप्रीम कोर्ट से भी सज़ा हो जाए वो भी अगर सदर पाकिस्तान को मर्सी अपील फ़ाइल करे तो सदर पाकिस्तान उसकी जो उस मर्सी अपील है उस पर उसको मुआफ़ कर सकते हैं। अब कुछ चीज़ें हैं उसमें, काफ़ी चीज़ों पर रुकावटें हैं। जैसे कत्ल का केस है, जब तक वली नहीं माफ़ करेगा तो सदर नहीं माफ़ कर सकता, लेकिन एक अख्तियार है सदर के पास, और ये दो लोगों के पास बेसिकली अख्तियार है। हमारे अगर हम CRPC की बात करते हैं, जो क्रिमिनल प्रोसीजरल कोड है, उसमें जो डिस्ट्रिक्ट प्रोसिक्यूटर है, डिस्ट्रिक्ट प्रोसिक्यूटर के पास ये अख्तियार है, वो जो वादा माफ़ गवाह को माफ़ करना, अगर कोई अकम्प्लेस हो और वो जिसको अप्रूवर भी कहते हैं, कि वो अगर स्टेटमेंट दे और वो मरकज़ी मुलज़मान के बारे में डिटेल्स बता दे, एविडेंस दे दे, तो ये डिस्ट्रिक्ट प्रोसिक्यूटर के पास ये पावर है कि वो किसी उसको माफ़ कर दे और उसको वादा माफ़ गवाह डिक्लेयर कर दे। क्योंकि प्रोसिक्यूशन ने केस को देखना होता है, तो किसी को माफ़ करने का अख्तियार, अगर हम CRPC की बात करेंगे तो उसमें डिस्ट्रिक्ट प्रोसिक्यूटर के पास है। आईन पाकिस्तान की बात करेंगे तो वो सदर पाकिस्तान के पास है। द प्रेसिडेंट शैल हैव पावर टू ग्रांट पार्डन, रिप्रीव एंड रिस्पाइट एंड टू रिमिट। ये एक एक जो लफ्ज़ है ये अपनी पूरी एक जो है वो तशरीह रखता है कि ना सिर्फ माफ़ करने का बल्कि किसी भी सज़ा को तब्दील करने का, सज़ा की तब्दीली, सज़ा को कम करना और जो है वो सज़ा को सस्पेंड करना, ये अख्तियारात हैं। जैसे मैंने आपको बताया था नवाज़ शरीफ का जो केस था, जब नवाज़ शरीफ को ज़मानत दी गई थी, तो नवाज़ शरीफ की ज़मानत जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पोस्ट अरेस्ट इंटरम बेल 8 हफ़्तों की दी थी, तो फिर अदालत ने कहा था कि अगर आप मज़ीद इसको एक्सटेंड करवाना चाहेंगे तो आप फिर जाएंगे जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट है और वो इसमें आपकी सज़ा को सस्पेंड रख सकती है। तो ज़ाब्ता फ़ौजदारी में जो सूबाई हुकूमत है उसके पास ये इख्तियार होता है कि वो किसी मुलज़िम जो सज़ा याफ्ता मुजरिम है उसकी सज़ा को सस्पेंड कर दे। और या आईन पाकिस्तान में ये इख्तियार सदर पाकिस्तान के पास है कि वो पार्डन दे, रिप्रीव करे, रेस्पाइट, रिमिट और सस्पेंड करे, और कम्यूट एनी सेंटेंस पास बाय एनी कोर्ट, ट्राइब्यूनल और अदर अथॉरिटी। ये सारे इख्तियारात सदर पाकिस्तान के पास हैं। वो चाहे आम माफ़ी का ऐलान कर दे, माफ़ कर दे, वो चाहे सज़ा कम कर दे, वो चाहे सज़ा मुअत्तल कर दे, वो चाहे सज़ा तब्दील कर दे, चाहे वो जो शिद्दत है सज़ा की, सज़ा अगर कोई है वो जो जैसे उम्र कैद होती है या 10 साल कैद बामुशक्कत होती है तो उसको तब्दील कर दे। तो ये सारे के सारे इख्तियारात पार्डन के, रिप्रीव, रेस्पाइट, रिमिट, सस्पेंड और कम्यूट, ये सारे के सारे इख्तियारात सदर पाकिस्तान के पास हैं आर्टिकल 45 में, कि सदर पाकिस्तान का जो इख्तियार है कि वो किसी को माफ़ कर सकता है, या जो ये कहा जाता है कि सदर पाकिस्तान को मर्सी अपील फ़ाइल की जाएगी और उस मर्सी अपील पर सदर पाकिस्तान माफ़ कर देंगे। तो ये सदर पाकिस्तान के पास आर्टिकल 45 कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान में मुख्तलिफ़ इख्तियारात हैं जो आईन पाकिस्तान ने दिए हैं कि आप किसी भी जो मुजरिम है सज़ा याफ्ता की, आप सज़ा को ख़त्म कर सकते हैं, उसको मुअत्तल कर सकते हैं, उसको कम कर सकते हैं, आप उसकी नेचर को तब्दील कर सकते हैं। ये सारे के सारे इख्तियारात सदर पाकिस्तान के पास हैं आर्टिकल 45 में। जबकि आर्टिकल 46 जो है वो बहुत अहम है, और आर्टिकल 46 ये कहता है कि प्रेसिडेंट टू बी केप्ट इन्फॉर्म्ड। सदर पाकिस्तान को मुल्क की जो सूरत हाल है और जो ब्यूरोक्रेसी है, इंतज़ामिया है, हुकूमत है, उसने वेल इन्फॉर्म रखना है सदर पाकिस्तान को। द प्राइम मिनिस्टर, ये प्राइम मिनिस्टर की ज़िम्मेदारी है, शैल का वर्ड इस्तेमाल हो रहा है कि द प्राइम मिनिस्टर शैल कीप द प्रेसिडेंट इन्फॉर्म ऑन ऑल मैटर्स ऑफ इंटरनल एंड फॉरेन पॉलिसी। आप बताएं कि हमारे मुल्क में कहा जाता है कि सदर के पास तो अख्तियार ही कोई नहीं है। हमारे मुल्क में सदर के पास ये इख्तियार है कि वज़ीर आज़म को ये कहा जा रहा है, और वज़ीर आज़म से ये जो हमारा आईन पाकिस्तान है वो ये मुतालबा करता है
کہ آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ آپ صدر پاکستان کو انفارم رکھیں۔ ورڈ شیل استعمال ہوا ہے۔ ایک بات میں آپ کو بار بار بتاتا ہوں کہ ہمارے آئین پاکستان میں جہاں ورڈ شیل استعمال ہو تو شیل سے مراد یہ ہے وہ لازم و ملزوم ہو۔ دو ورڈ استعمال کیے جاتے ہیں، ایک ہوتا ہے مے، وہ ایکسیپشن ہے، وہ جو ہے وہ آپ کے پاس آپ چاہے تو اس کے اوپر عمل درآمد کریں، نہ چاہیں تو کوئی ضروری نہیں ہے۔ لیکن جہاں بات آ جائے شیل کی تو وہاں پھر آئین پاکستان اور لا یہ کہتا ہے کہ آپ کی ذمہ داری بن گئی ہے، آپ پر لازم و ملزوم ہے۔ دا پرائم منسٹر شیل کیپ دی پریزیڈنٹ انفارم آن آل میٹرز، ہر طرح کے میٹرز کے حوالے سے وہ انفارم رکھے گا۔ وہ انٹرنل بھی ہو سکتے ہیں، فورن پالیسی سے ریلیٹڈ بھی ہو سکتے ہیں۔ یہ وزیر اعظم کی ذمہ داری ہے کہ وہ صدر پاکستان کو ہر چیز کے بارے میں انفارم کرے، ان کو اطلاع دے، ان کو اعتماد میں لے۔ اینڈ آن آل لیجسلیٹو پروپوزلز، کہ جو لیجسلیٹو پروپوزلز ہیں دا فیڈرل گورنمنٹ انٹینڈز ٹو برنگ بیفور مجلس شورا۔ پھر آئین پاکستان اتنی خوبصورت بات کرتا ہے کہ یہ اختیار ہے، یہ جو حق ہے صدر پاکستان کا، یہ اختیار ہے صدر پاکستان کا، یہ پاور ہے صدر پاکستان کے پاس کہ آپ پارلیمنٹ میں کوئی بھی قانون انٹروڈیوس کروانے جا رہے ہیں، منظور نہیں انٹروڈیوس کروانے جا رہے ہیں تو سب سے پہلے آپ اس کے بارے میں آگاہ کریں گے۔ کس کو؟ آپ سب سے پہلے آگاہ کریں گے صدر پاکستان کو۔ اب میں آپ کو دوبارہ، یہ اتنا اہم ہے، صدر پاکستان کے اختیارات کے حوالے سے سب سے اہم آرٹیکل ہے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ دی پرائم منسٹر شیل کیپ دا پریزیڈنٹ انفارم آن آل میٹرز اینڈ آف انٹرنل اینڈ فارن پالیسی اینڈ آن آل لیجسلیٹو پروپوزلز، جو قانون سازی سے متعلق پروپوزلز ہیں، دی فیڈرل گورنمنٹ انٹینڈز ٹو برنگ بیفور مجلس شورا، کہ پارلیمنٹ کے سامنے وفاقی حکومت اگر کوئی بھی لیجسلیٹو پروپوزل لے کے جا رہا ہے تو وہ سب سے پہلے کس کو انفارم کریں گے؟ صدر پاکستان کو۔ یہ آئین کا آرٹیکل 46 ہے جو وزیر اعظم پر یہ ڈیوٹی عائد کرتا ہے کہ آپ نے صدر پاکستان کو ویل انفارم رکھنا ہے، آپ نے انٹرنل جو معاملات ہیں حکومت کے اس کے بارے میں بھی، اور جو ایکسٹرنل معاملات ہیں فورن پالیسی کے اس کے حوالے سے بھی آپ نے صدر پاکستان کو انفارم رکھنا ہے۔ اب آپ دیکھیں ہمارے ملک میں بدقسمتی کہ صدر کا یہ عارف علوی کے آنے کے بعد لگا ہے کہ کوئی صدر کا بھی اختیار ہے اور صدر بھی اپنا اختیار استعمال کر سکتا ہے، لیکن بدقسمتی سے ماضی میں جو صدور تھے وہ ایک فارمیلٹی تھی، وہ ایک فارمیلٹی کے تحت آتے تھے اور وہ اپنے معاملات کو دیکھتے تھے، تو وہ فارمیلٹی اب ختم ہوئی ہے۔ لیکن ہمارا آئین ان فارمیلٹیوں سے بہت آگے ہے۔ ہمارا آئین جو صدر پاکستان ہے ان کو باقاعدہ اختیارات دیتا ہے، پارس دیتا ہے، ان کو ان کے جو آئینی جو حق ہے وہ ان کو ملتا ہے، اور یہ ساری چیزیں جو آئین پاکستان ہیں وہ بڑا کلیئرٹی سے دیتا ہے۔ تو آج ہم نے آرٹیکل 45 اور 46 کے حوالے سے بات کی ہے، پارڈن کے حوالے سے اور جو انفارمیشن کے حوالے سے۔ انشاءاللہ ہم آرٹیکل 47 جس میں مواخذہ ہے، امپیچمنٹ آف پریزیڈنٹ، اور جو آج کل سوال بھی اٹھا ہوا ہے کہ صدر کو ہم ہٹانا چاہتے ہیں، جو حکومتی اتحاد یہ چاہتا ہے، تو اس کا پروسیس کیا ہے اور کیا اس پروسیس کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ عارف علوی کو ہٹا سکتے ہیں، اس پر ہم بات کریں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔